अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज का हमारा मौज़ूए बहस ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़, उनको पेश आने वाले मसाइल और उनकी बाबत दाद रसी के लिए मौजूद मुख्तलिफ फोरम्स और लेजिस्लेशन हैं। नाज़रीन, मिनिस्ट्री ऑफ ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ के ज़ेर एहतमाम होने वाले हालिया सर्वे के मुताबिक दुनिया भर में मौजूद ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ की तादाद 9 मिलियन तक जा पहुंची है। इन तमाम अफराद जो कि पाकिस्तान से बाहर किसी भी काम के सिलसिले में मौजूद हैं, उनको पेश आने वाले मसाइल, ख्वाह वो प्रॉपर्टी डिस्प्यूट्स, एडमिनिस्ट्रेटिव पॉलिसीज़, डिले इन केसेस और ट्रायल, और इसके अलावा पुलिस और मुलाजमत से रिलेटेड पेश आने वाले तमाम मसाइल की दाद रसी के लिए जो इदारे काम कर रहे हैं, आज इस वीडियो में हम ब्रीफली उनका थोड़ा सा ओवरव्यू लेंगे और मैं आप सबको उनके वेबसाइट्स के लिंक्स भी और उनकी डिटेल्स भी फराहम करूंगा। सबसे पहले मैं अर्ज़ करता चलूँ नाजरीन, जो फेडरल लेवल पर इदारे सरगर्म अर्म हैं, उनमें सबसे पहले मैं जिक्र करना चाहूँगा मिनिस्ट्री ऑफ ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ एंड ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट का। ये मिनिस्ट्री नाजरीन 2013 में इन्होंने पहली नेशनल पॉलिसी रिगार्डिंग ओवरसीज़ पाकिस्तानी जो है वो फॉर्मुलेट की, और उसी के मुताबिक फिर पंजाब ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ कमीशन एक्ट ऑफ 2014 भी पास हुआ, और भी बहुत से इदारे हैं जो कि इस मिनिस्ट्री के ज़ेर साया जो हैं वो काम कर रहे हैं। उनमें सबसे पहला जो इदारा है वो मैं अर्ज़ करना चाहूँगा पाकिस्तान ओवरसीज़ फाउंडेशन है, जो कि डायरेक्टली वज़ीर आज़म पाकिस्तान जनाब इमरान खान साहब उसको पर्सनली खुद हेड कर रहे हैं। और अगर एडमिनिस्ट्रेटिव साइड पे मेरे ओवरसीज़ भाइयों बहनों की कोई भी ग्रीवेंस होए, कोई भी इशू है, यानी कि कोई सरकारी मुलाजिम आपका काम सही तरह नहीं कर रहा और जो काम होना चाहिए था उसमें कोई आप देख रहे हैं कि कोई बाइस्ड नेचर आ गया है या फिर कहीं पे कोई इलीगैलिटी कमिट हो रही है किसी किस्म की भी, और उससे अलावा भी अगर आपकी कोई भी कंप्लेंट होए, ऑनलाइन ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ वो इस फोरम पे अप्लाई कर सकते हैं, और इनका एड्रेस भी आपके सामने है। इनको आप डायरेक्टली बाय पोस्ट भी अपनी क्वेरी जो है वो और अपनी कंप्लेंट फॉरवर्ड कर सकते हैं। और मेरे जो क्लाइंट्स हैं ऑलरेडी वो यहाँ से कई ऐसे क्लाइंट्स हैं मेरे जिन्होंने कंप्लेंट की और फिर उनके मामले जो हैं वो स्पीड अप भी हो गए। इसके अलावा नाजरीन, फेडरल लेवल पे जो एक इदारा एम्प्लॉयमेंट के हवाले से काम कर रहे हैं ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ की, जो कि बहुत ही मैं समझता हूँ बहुत खुशाइन बात है और बहुत अच्छी बात है, इस तरह का काम होना चाहिए। ये इदारा है पाकिस्तान ओवरसीज़ एम्प्लॉयमेंट कॉरपोरेशन। ये इदारा नाजरीन बेसिकली एक ब्रिज है जो जॉब सीकर्स हैं उनके दरमियान और जो जॉब प्रोवाइडर हैं उनके दरमियान। जो ओवरसीज़ कोटे निकलते हैं या जॉब्स निकलती हैं लेबर की या और रिलेटेड एम्प्लॉयमेंट्स जो जनरेट होती हैं और ओवरसीज़ उनको बंदे चाहिए होते हैं, तो फिर ये इदारा जो है ओवरसीज़ इकोनॉमिक कॉरपोरेशन, ये उन लोगों की मदद करता है। तो आप इस पे लॉग ऑन करके अगर आपकी एम्प्लॉयमेंट से रिलेटेड कोई आपको इशू है तो आप इस इदारे पे भी अपनी कंप्लेंट या अपनी क्वेरी जो है वो रेज कर सकते हैं, या इन्फॉर्मेशन कोई आपको चाहिए तो इस रिगार्ड में कि क्या रिक्वायरमेंट्स है किसी मुल्क की, तो वो डिफरेंट रिक्वायरमेंट्स भी इस वेबसाइट के थ्रू, आप इस फोरम के थ्रू आपका वो मामला रिजॉल्व हो सकता है। फिर इसके अलावा नाजरीन, फेडरल लेवल पे फेडरल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी है, उनका ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ के लिए कंप्लेंट सेल खोला हुआ है उन्होंने OPCC के नाम से। और अगर आपका कोई किसी किस्म का कोई फ्रॉड हो गया है पाकिस्तान में आपके साथ, जो कि पब्लिक एट लार्ज, जिसमें एक से ज़्यादा लोगों का नुकसान हुआ है, या आप कह लें कि पब्लिक एट लार्ज का थोड़ा एलिमेंट उसमें आ जाता है क्योंकि FIA का फिर स्कोप तभी बनता है, तो अगर उससे रिलेटेड या ऑनलाइन अगर आपके साथ किसी किस्म का कोई फ्रॉड हुआ है तो पाकिस्तान से जनरेट होता हुआ, तो वो फिर ऑनलाइन हमारे पाकिस्तानी भाई और उस फोरम को भी इस्तेमाल कर सकते हैं FIA के। इसके अलावा जो है व्यूअर्स, एक और इदारा जो है वो है फेडरल ओम्बड्समैन के ज़ेर साया जो काम कर रहा है, वो हैं इनके ग्रीवियंस कमिश्नर फॉर ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़। ये भी एक इदारा है जहां से ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ को कोई भी अगर अपने रिस्पेक्टिव कंट्री में कोई भी इशू पड़ता है तो वो डेजिग्नेटेड जो बंदे हैं हमारी मिनिस्ट्री के, वो कौन कौन से हैं उसकी सारी डिटेल्स इस वेबसाइट पे मौजूद हैं। इसके अलावा नाजरीन, प्रोविंशियल लेवल पे अब जो इदारे काम कर रहे हैं ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ की फैसिलिटेशन के लिए, कुछ उनका जिक्र करते चलते हैं। सबसे पहले जो इदारा फॉरमोस्ट प्रोविंशियल लेवल पे पंजाब में काम कर रहा है वो है
پنجاب اوورسیز پاکستانیز کمیشن، اور یہ اوورسیز پاکستانی کمیشن ایکٹ 2014 کے مطابق ہی پھر یہ فارم ہوئی، اور اس کو سی ایم پنجاب جو کہ ابھی موجودہ عثمان بزدار صاحب ہیں وہ ہیڈ کر رہے ہیں، اور کوئی بھی اگر کوئی کوئری ہوتی ہے تو وہ پرسنلی یہ سارے ڈپارٹمنٹ کو اوورسی کر رہے ہیں۔ ان کے نیچے آبویسلی ڈائریکٹر جنرل ہیں، اور ان کے انڈر پھر 4 سب ڈائریکٹرز ہیں، ڈائریکٹر لیگل ہیں ان کے پاس، ڈائریکٹر پولیس ہیں، ڈائریکٹر ایڈمن ہیں، ڈائریکٹر ریونیو ہیں۔ تو اگر اوورسیز پاکستانی اس کا کوئی لیگل ایشو ہے یا کوئی پولیس سے ریلیٹڈ ایشو ہے یا ریونیو ڈپارٹمنٹ میں آپ کے کوئی کاغذ وغیرہ کہیں پہ کوئی ڈیلے آ رہا ہے یا کوئی پرابلم کریٹ ہو رہی ہے، یا پھر ایڈمنسٹریٹو سائڈ پہ کوئی ایکشن یا کوئی ایسی پالیسی جو کہ آپ کے اگینسٹ کام کر رہی ہے یا جا رہی ہے، تو آپ اس سے ریلیٹڈ جو آپ کی گریونس ہے وہ آپ آن لائن بھی ان کو کمپلینٹ کر سکتے ہیں، ان کے ای میل ایڈریس پہ بھی آپ کمپلینٹ فارورڈ کر سکتے ہیں، اور بائی پوسٹ بھی آپ ان کو ان کا جی او آر میں آفس ہے، جی او آر لاہور میں، تو وہاں پہ آپ ان کو ڈائریکٹلی پوسٹ بھی کر سکتے ہیں۔ پھر اس کے علاوہ میں عرض کرتا چلوں کہ پنجاب انفارمیشن ٹیکنالوجی بورڈ نے بھی ایک ادارہ اوورسیز پاکستانی اس کے لیے کمپلینٹ سیل کھولا ہوا ہے، آپ اس پر بھی لاگ آن کر کے تو یہاں سے بھی اپنی مسائل کی بابت داد رسی جو ہے وہ حاصل کر سکتے ہیں۔ اور اس کے علاوہ لاہور ہائی کورٹ لاہور کا ایک کمپلینٹ سیل ہے جو کہ سہولت سینٹر کے نام سے کام کر رہا ہے۔ اگر اوورسیز بھائیوں بہنوں کو کوئی ایسا ایشو پیش آتا ہے کہ آپ کے کسی کیس میں ان نیسیسریلی ڈیلے کاز ہو رہا ہے، اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ جج کا رویہ کوئی بائسڈ ہو رہا ہے، یا پھر آپ کو اور کسی قسم کا کوئی لینڈ گریبر مافیا آپ کے ساتھ انوالو ہو گیا ہے، یا اور کوئی آپ کو ایشو ہے جو آپ کے کیسز سے پینڈنگ کیسز سے ریلیٹڈ ہے، تو وہ آپ ڈائریکٹلی آنریبل لاہور ہائی کورٹ کی ویب سائٹ ہے، یہ ان کا اسپیشل سیل ہے سہولت سینٹر، وہاں پہ بھی آپ اس کی بابت کمپلینٹ کر سکتے ہیں۔ میں نے آلریڈی کئی کمپلینٹس وہاں پہ کی ہیں جن کا فالو اپ بھی مجھے ہوا ہے۔ تو اس کے علاوہ ناظرین کو میں آپ سب کو اسسٹ کرتا چلوں کہ پنجاب انفارمیشن ٹیکنالوجی بورڈ کے اشتراک سے بہت ساری آن لائن موبائل ایپس بھی انٹروڈیوس کروائی جا چکی ہیں، جو کہ اوورسیز پاکستانیز بھی اور پاکستان میں مقیم جو حضرات ہیں ان کی فیسیلیٹیشن کے لیے وہ ایپس بہت اچھی ہیں، میں نے خود بھی انسٹال کی۔ ان میں سے اوورسیز پاکستانیز کے لیے کال سرزمین ایپ ہے، اور یہاں پہ رہنے والوں کے لیے اور اوورسیز کے لیے بھی سٹیزن پورٹل ہے، پاکستان کی ایپ ہے، بہت زبردست ایپ ہے، اور وفاقی محتسب کی ایپ ہے، سی ایم کمپلینٹ سیل کی ایپ اسی طرح موجود ہے۔ تو بہت ساری ایپس بھی ہیں، اگر وہ آپ سرچ کریں اور لیجٹ ہوں، آپ اپنی یہ تسلی کر لیں کہ وہ آیا یہ نہ ہوئے کہ کوئی فیک ایپ آپ انسٹال کر لیں۔ تو بہت ساری ایسی ایپس بھی ہیں جو کہ اوورسیز پاکستانیز کو ریئل ٹائم میں ان کی کمپلینٹس کا فالو اپ، کہ جس طرح آپ کی جو کمپلینٹ ہے اس پہ کیا ایکشن لیا جا رہا ہے، وہ ریئل ٹائم میں ان ایپس کے تھرو جو ہے وہ آپ تک یہ ڈیٹیلز جو ہیں وہ فراہم کی جا سکتی ہیں۔ تو یہ کچھ ادارے تھے جو کہ کام کر رہے ہیں، اور کچھ لیجسلیشن جو میں نے آپ سے ذکر کی جو کہ اوورسیز پاکستانیز کی فیسیلیٹیشن کے لیے سرگرم عمل ہے۔ اور میرے بھی بہت سارے میجورٹی انفیکٹ کلائنٹس ہیں جو اوورسیز بیسڈ ہیں، اور ان کو بہت سارے پرابلمس پاسٹ میں فیس کرنے پڑتے تھے۔ تو اب یہ بہت سارے ادارے، بہت سارے فورمز ہیں جو کہ جن میں سے میں نے آپ کو کچھ کا ذکر کیا ہے، جن کا استعمال کرتے ہوئے اوورسیز بہنیں بھائی اپنا کام جو ہے وہ آسانی سے کروا سکتے ہیں۔ تو میں امید کرتا ہوں کہ یہ انفارمیشن آپ کے لیے یوزفل ہوئے گی، اور آپ کے فیڈ بیک کا بھی انتظار رہے گا۔ اسی کے ساتھ میں آپ سب سے اجازت لیتا ہوں۔ پاکستان زندہ باد۔